एक एज होती है जिसके अंदर मेंसेस बंद होता है, ठीक है ना। उसमें भी मेनोपॉज जो आता है एज, मेनोपॉज के अंदर भी ये प्रॉब्लम्स होता है और वो हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती, भुरभुरी होने लगती। हड्डियों में जो विटामिन डी, कैल्शियम की जो ज़रूरत होती है, हम कहाँ से पूरा करते हैं? हेल्थी वर्ल्ड की सारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे बेल आइकॉन को दबाएं। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत से, ठीक ठाक हो? तो मैं आज जो बात कर रहा था, हम अपने बचपन में हम देखते हैं जब पैदा होते हैं तकरीबन 300 हड्डियां हमारे बॉडी के अंदर होती हैं, लेकिन बाद में वो बड़ी होते होते वो तकरीबन 206 हड्डियों पर हमारा जिस्म मुहित होता है और उसी से हमें सारी ज़िंदगी गुजारनी होती है। तो इसका बड़ा ख्याल रखना है। अच्छा, हड्डियों के अंदर जो प्रॉब्लम्स आती हैं ना, वो हमारी जिस्म की उम्र जो हम आगे पीछे हो रही होती है, हार्मोन्स डिस्टर्ब होते हैं, ठीक है, जनरेशन चेंज हो रही होती है, ठीक है, मेंसेस साइकिल आगे पीछे हो रहा होता है, इसकी वजह से हड्डियों में प्रॉब्लम आता है। और थोड़ा सा हमारे डाइट प्रोग्राम होता है, लाइफस्टाइल होता है। सबसे पहले हम आपसे जो बात करेंगे वो बात करेंगे कि जी हमारी हड्डियों में जो विटामिन डी, कैल्शियम की जो ज़रूरत होती है, हम कहाँ से पूरा करते हैं। पहले तो जो है जब हम यंग एज में होते हैं, टीन एजेस में होते हैं, जो भी खा रहे होते हैं तो कैल्शियम हमें मिल रहा होता है उससे और विटामिन डी मिल रहा होता है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी खाते हैं जिससे वो ज़ाया भी हो रहा होता है। आपको पता है वो क्या चीज़ें हैं? जंक फूड्स, कोल्ड ड्रिंक, खड़े होके पानी पीना, इससे सारा कैल्शियम आपका निकल जाता है, सारा विटामिन डी आपसे मुतासर होता है। विटामिन डी जो है उस तरह इस बॉडी पे नहीं मिल रहा आपकी हड्डियों पे, इस तरह मिलना चाहिए। अच्छा, दिन को सोना, ये भी हड्डियों को कमज़ोर करता है। सोने से कमज़ोर नहीं होता है, जब हम उस औकात में सोते हैं ना तो सूरज की शुआओं में वक्त नहीं गुजारते, बाहर नहीं निकलते। अब सूरज जो सुबह के वक्त में जो रोशनी दे रहा होता है, भले उससे सनबर्न होता है, भले उससे मिलाजमा क्रिएट होती है, लेकिन वो हड्डियों के लिए बहुत ज़बरदस्त है। उससे आपको विटामिन डी मिलती है। और जब आपको विटामिन डी जो सूरज की रोशनी से मिलती है, वो किसी से नहीं मिलती, ना चने खाने से मिलती है, ठीक है, और ना आपको दवाइयाँ खाने से मिलती जो सूरज की रोशनी से। तो आपका दिन में उठ के बाहर निकलना, घर से, ऑफिस से, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। जब आप ये करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी हड्डियाँ मजबूत होंगी। और साथ में चने भी खाने हैं आपने, ठीक, इससे भी आप विटामिन डी आपको मिलेगी। और कुछ दवाइयाँ भी आती हैं, अगर आपको ये चीज़ें मैसर नहीं हैं या आप खाते नहीं हो या आपको अच्छा नहीं लगता, ये बच्चे होते हैं ना, डेयरी आइटम ज़्यादा नहीं खाते, दूध नहीं पीते, दही नहीं खाते, तो फिर इससे, वरना कोशिश तो यही करनी चाहिए कि दवाइयों से ज़्यादा ये है कि दही जो है उसमें विटामिन डी बहुत है, मक्खन में बहुत ज़्यादा है, और जो है दूध में बहुत ज़्यादा है। दूध वो हो जो ओरिजिनल हो, सिंथेटिक ना हो, ठीक है ना, आर्टिफिशियल ना हो, ठीक। ओरिजिनल दूध जो आता है गाय का, भैंस का, वो ज़रूर इस्तेमाल करें। उसमें भी उसी बाड़े का दूध इस्तेमाल करें जिसमें आपको श्योर हो कि ये लोग इंजेक्शन वगैरह जानवरों को नहीं लगाते, और ऐसी डेयरी आप ढूंढेंगे तो मिल जाएगी आप, ठीक है ना। बहुत सारे इलाकों में ऐसी बाड़े होते हैं जहाँ पे दूध जो है निकाल के वो हमें सप्लाईज कर रहे होते हैं घरों के अंदर। आप सर्च करें, इंशाल्लाह देखो दूध आपको बेहतर मिलेगा। ऐसी दुकान वाले भी होते हैं जो श्योर करते हैं कि दूध जिन भैंसों से हम लेकर आते हैं वो बिल्कुल प्योर होती हैं, उनको कोई इंजेक्शंस या एक्स्ट्रा कोई ऐसी डाइट नहीं दी जाती जिससे दूध की क्वांटिटी बढ़ जाए। अगर भैंसों को वो इंजेक्शंस लगाए जाते हैं या ऐसी डाइट्स दी जाती है, इसे पट्ठे खिलाए जाते हैं, तो बताएं आप उस दूध में क्या जान होगी। तो कोशिश करें, हम भैंस तो पाल नहीं सकते, घरों में रख नहीं सकते, ऐसी दुकानों को तो ढूंढ सकते हैं, ऐसे दूध को तो ढूंढ सकते हैं, ताकि हम अपने घरों में लाएं, अपने बच्चों को पिलाएं, खिलाएं, उनसे चीज़ें बना के खिलाएं, ठीक है, डेयरी आइटम्स की चीज़ें बना के खिलाएं, ताकि उनकी हड्डियों में दम आए, ताकि वो सर्वाइव कर सकें आगे ज़िंदगी के अंदर। लड़कियां हैं तो प्रेगनेंसी उनकी कंफर्म हो, ऐसा ना मिसकरेज हो जाए उनको, उनकी हड्डियां, पट्टे, उनके मसल्स इतने मजबूत हो। उनको बहुत ज़रूरत है भाई, लड़कियों की डाइट्स के अंदर विटामिन की बहुत ज़रूरत है, ताकि वो आगे बहुत सारा उनको करना है, उनका मेंसेस साइकिल्स वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से उनकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं।
ایک ایج ہوتی ہے جس کے اندر مینسز بند ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں بھی مینوپاز جو آتا ہے ایج، مینوپاز کے اندر بھی یہ پرابلمز ہوتا ہے اور وہ ہڈیاں کمزور ہونے لگتی ہیں، بھربھری ہونے لگتی ہیں. بہت سارے ہم ہاسپٹلز میں دیکھتے ہیں کہ جی ہڈیاں کمزور ہونے لگتی ہیں، ٹوٹنے لگتی ہیں، ٹھیک ہے، برادہ اس میں سے نکلنے لگتا ہے، جوڑوں کا مستقل درد رہتا ہے، تو یہ بڑا نقصان دہ ہے. تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ ہم ڈیری آئٹمز اور گھر کے اندر فوڈس اور اس طرح کی چیزیں اور فروٹس کے اندر وہ چیزیں زیادہ کھائیں جس سے ہڈیاں مضبوط ہوتے ہیں. اور سب سے زیادہ جو مضبوط کرتا ہے وہ کیلا ہے. روزانہ ہیبٹ بنا لیں کہ 2 کیلے آپ نے کھانے 2 کیلے الگ الگ نہیں کھانے، ایک ساتھ کھانے، تو آپ کی ہڈیاں مضبوط ہیں، آپ کو وٹامنز ملے گا اس کے اندر. سیب آپ نے کھانا ہے، اس میں آئرن ہوتا ہے زیادہ، ٹھیک ہے، اور وٹامنز بھی ہوتے ہیں. تو فروٹس کا جتنا استعمال کریں گے اتنی آپ کی صحت بہتر لگی. پھر لوگ کہیں گے یار یہ تو مہنگائی ویسے ہی ہوئی ہے اور خرچہ بڑھانے کی باتیں کر رہے ہیں محمود صاحب اور ہیلتھی ورلڈ کے چینلز پہ جو ہے اس طرح کی باتیں. لیکن آپ سوچیں، 1 منٹ کے لیے سوچیں، جو پیسہ آپ ڈاکٹروں کو دیتے ہیں، جو پیسے سے آپ دوائی خریدتے ہیں، اگر وہی پیسہ آپ کے فروٹس پہ لگ جائے تو کیسا ہے؟ فروٹس صرف مہنگا رمضان کے مہینے میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، رمضان کے بعد سب فروٹس جو ہے نا اپنے نارمل آ جاتے ہیں. اچھا، فروٹس مہنگا جب ہوتا ہے جب وہ سیزن میں آتا ہے. جب سیزن میں کوئی بھی چیز آئے، آم آ جائے، ٹھیک ہے، تربوز آ جائے، کوئی بھی چیز سیزن میں آتی ہے نا، آتے ہی مہنگی ہوتی ہے. لیکن جب وہ مارکیٹ میں بڑھ جاتی ہے نا، پھر آہستہ آہستہ اس کے پرائز ریڈیوس ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو آپ ایک دم جب سیزنل پروڈکٹ آتی ہے، سیزنل فروٹس آ رہے ہوتے ہیں، اس وقت نہ بائی کریں، ٹھیک ہے، تھوڑا ٹھہر جائیں، ایک 8 دن ٹھہر جائیں. 8 دن کے بعد وہ فروٹ صحیح بھی ہو جاتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو وہ اکنامیکل بھی ملتے ہیں. پھر آپ بائی کریں، اپنے گھر والوں کو کھلائیں. یار دیکھیں، ان کو یہ کھلاؤ گے، ان کے جسم میں یہ ڈالو گے، ان کی جڑوں میں یہ ڈالو گے، پھر کیا ہوگا؟ ڈاکٹروں کے دھکوں سے بچ جاؤ گے، یعنی ہاسپٹل کے دھکوں سے بچ جاؤ گے. وہاں آنا جانا، رش میں بیٹھنا. ایک آدمی ایک ہاسپٹل میں جاتا ہے، پتہ ہے، ایک بیماری لے کے جاتا ہے، وہ 10 بیماریاں لے کے آتا ہے. اتنا ایٹماسفیئر اس کا خراب ہوتا ہے، قسم قسم کی بیماریوں والے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو آپ اور بیماریاں بھی لا سکتے ہیں. تو آپ ایسا کیوں نہیں کرتے کہ اب بیماری نہ ہو؟ ایسے ہیلتھی فوڈس کیوں نہیں کھاتے جس سے بیماری نہ ہو؟ اتنی صحت کا خیال کیوں نہیں رکھتے کہ آپ ڈاکٹرز کے پاس جائیں نا؟ ٹھیک ہے، تو یہ خیال کریں اس کا. ہم تو بھیا دیکھو ساری زندگی ہماری ہاسپٹلس میں لگ گئی ہے، ہمارا تو کام یہی ہے. تو ہم بڑا کیئر کرتے ہیں، اپنے ہاتھ پاؤں ماسک وغیرہ پہن کے جاتے ہیں تاکہ وہاں کی بیماریاں نہ آئیں. لیکن ہمارا تو کام یہ ہے. لیکن آپ خواہ میں جانا، آپ خواہ ٹریولنگ کرو گے، جاؤ گے، وہاں پہ کیو میں بیٹھو گے، پھر ڈاکٹر کو دکھاؤ گے، پھر اس کی اوپینین لے کے دوائیاں باہر سے خریدو گے، پھر کھاؤ گے، ٹھیک ہے نا. تو ہم ہیں نا، ہمارے چینلز پہ آپ رہیں، مستقل ہماری ویڈیوز کو پورا طریقے سے دیکھیں. انشاءاللہ ہم آپ کے سارے مسئلے آن دی اسپاٹ آپ کے گھر پہ بیٹھ کے صحیح کر دیں گے، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے یہی ہے کہ آپ فروٹس کا بہترین استعمال کریں. فروٹس وہ کھائیں جو سیزنل ہوتے ہیں، جو آ جائے سیزن میں تھوڑا استعمال کریں، انشاءاللہ صحت بہتر رہے گی، ٹھیک ہے. اور اپنے گھر والوں کا خیال کریں. اور جیسے عورت لڑکیاں مینسس سائیکل ان کا آتا ہے، سٹارٹ ہوتا ہے ایج کے اندر، ٹین ایج سے جب وہ اوپر جا رہی ہوتی ہے، میسج آتا ہے 12-14 سال کی عمر میں، تو ان کو ان دنوں کے اندر ضرور ایسی غذائیں دیں تاکہ وہ کمزور نہ ہو، ان کی ہڈیوں میں پرابلم نہ ہو، ان کو وٹامنٹس ملے. کولڈ ڈرنک کا استعمال بند کریں، ان کو فریش جوس پلائیں، لسی پلائیں. دیکھیں صحت بہتر ہو جائے گی. آپ کر کے دیکھیں انشاءاللہ. دیکھیں آپ کی جو ہے تھوڑی سی توجہ اور آپ کی تھوڑی سی پلاننگ ہی آپ کی فیملی کو صحت مند کر سکتی ہے، اگر تو آپ چاہتے ہیں تو اس کے لیے وٹامن ڈی، وٹامن کے، وٹامن سی، کیلشیم بہت ہی ضروری ہے. یہ جو ایڈ آتے ہیں نا ٹی وی کے اوپر کہ جی اس میں کیلشیم ہے، اس میں یہ ہے، وہ نہیں. آپ خود سوچیں کہ یار ہمارے باپ دادا، ہماری فیملیز کے اندر کیا چیزیں استعمال کی جاتی تھی، ٹھیک ہے، وہ استعمال کریں. اصلی جو ہے مکھن استعمال کریں، اصلی دودھ استعمال کریں، دہی کا استعمال زیادہ کریں. اور پھر بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ یار اس سے نہیں ہو رہا، آج کل ہر چیز 2 نمبر آ رہی ہے، تو پھر ہماری دوائی ہے وش ڈی کو استعمال کریں. اس میں وٹامنز ہم نے ایگ شیل کے اندر ڈالا ہوا ہے، اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت اچھا رزلٹ ملے گا. وش ڈی ہم نے بنائی اسی وجہ سے کہ جو بالکل ہی مایوس ہو چکے ہیں فوڈ آئٹم سے، تو وہ ہماری دوائیاں سے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ضرورت تو پڑے گی. ہم اس دنیا میں رہنے والے ہیں، اس خطے میں رہنے والے ہیں. بہت زیادہ وائرس جو ہے بنائے جاتے ہیں، بایولوجیکل بنائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم بیمار ہو جاتے ہیں.
कल ही मेरी डिस्कशन हो रही थी कि बीमारियां बढ़ रही हैं, इतने हॉस्पिटल्स हैं, इतनी फार्मेसीज हैं, इतने डॉक्टर हैं, इतनी रिसर्च है, फिर भी लोग बीमार हो रहे हैं, फिर भी लोगों को प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। तो अब दवाई तो बनाएंगे, तो हमने भी बनाई है, तो ज़रूर हमारी दवाई को इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह उससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, हड्डियों के अंदर एकदम कुव्वत मिलेगी, आपको दर्द नहीं होगा। अच्छा, एक और बात बताऊं मैं आपको, हड्डियां क्यों दर्द करती हैं? हमारे सोने का स्टाइल, हम ऐसी जगहों पे सोते हैं जिससे हमारी हड्डियों में दर्द होता है। वो है गद्दा, हमारे जोड़ जोड़ को दर्द कर देता है। हम ऐसे गद्दे पे सोएं जो सख्त हो, थोड़े दिन तो तकलीफ होगी, फिर इंशाल्लाह सही हो जाएगा। हम फर्श पे सोएं, फर्श पे गद्दा रुई का, जो पहले लोग इस्तेमाल करते थे रुई के गद्दे, उसको बिछाएं। तकिया ऐसा लें जो आपकी गर्दन के लिए सूट करता हो, ना ज्यादा सख्त हो ना ज्यादा नरम हो। तो आपका स्पाइनल कॉर्ड जो है, पीछे की हड्डी, जिसको हम रीढ़ की हड्डी कहते हैं, जिसके साथ हमारा दिमाग का पूरा सिस्टम लगा हुआ है, स्पाइनल कॉर्ड के साथ हमारे पूरी दिमाग का सिस्टम, पूरी बॉडी का जो है रिफ्लेक्शंस होते हैं, सारे रिफ्लेक्शंस वहीं से आते हैं, वो इजी होगा। तो आप बेहतरीन जो है वो तकिया लें, ना ज्यादा सख्त हो ना ज्यादा नरम हो, वो लें। इंशाल्लाह देखें आपका ये सर का दर्द, आपका नज़ला सब सेट हो जाएगा, ठीक है, और कभी भी आपके जिस्म में दर्द ना होगा। अच्छा, एक बात और मैं बता दूं, आप कहेंगे वीडियो लंबी हो गई, लेकिन फिर भी बता ही देता हूं मैं। वो ये है कि जब आपकी आंख खुल जाए, जब आप सोने के लिए रात को सो जाओ, 6 घंटे 8 घंटे 10 घंटे आप सो गए, फिर आपकी आंख खुल गई, पिन साइलेंस में सोएं, और जब आपकी आंख खुल गई फिर आपने क्या करना है? दोबारा नहीं सोना। दोबारा जब आप सोएंगे आपके मसल्स दोबारा डिस्टर्ब हो जाएंगे। तो आखिर तक वीडियो को देखें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और नोटिफिकेशन को जरूर दबाएं।